बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ये 3 वज़ाइफ आपको करोड़पति बना सकते हैं। आज से इन पर अमल शुरू करें और दौलतमंद हो जाए। आज थोड़ी सी आवाज़ आपको ख़राब आएगी और जैसा कि आपको मालूम है कि मौसम एकदम चेंज हुआ है और पहले पंखे चल रहे थे, एकदम से पंखे बंद हुए हैं और मौसम की तब्दीली के साथ सम टाइम सेहत थोड़ी सी डाउन हो जाती है। तो लेकिन मजबूरी ये है कि अभी ख़ास वक्त आ रहे हैं, ख़ास दिन आ रहे हैं, रबीउल अव्वल के भी आ रहे हैं, तो इन दिनों के अंदर वीडियोस बनाना ज़रा ज़्यादा ज़रूरी है ताकि इन ख़ास दिनों के अंदर ख़ास वक्तों से आप फ़ायदा उठा सकें। तो ये अमल आपने 11 और 12 रबीउल अव्वल को तो हर हाल में करना है। बाकी अपनी ज़िंदगी के अंदर ये 3 अमल शामिल कर लें। इसकी आपको जो शख्स इस वीडियो को लाइक और शेयर करेगा उसको मेरी तरफ से इस अमल की इजाज़त ख़ास है। अल्लाह ताला उनको हर मकसद में, हर ज़िंदगी के मोड़ के अंदर कामयाब फरमाए। अल्लाह उनकी हर हाजत को, मुराद को पूरा फरमाए। जिस मकसद के लिए इस वजीफ़े को पढ़े उसमें कामयाब करे। अल्लाह बेहिसाब रिज़्क़, बेतहाशा दौलत भी अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो इसलिए खुसूसी इजाज़त के लिए आप वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। शेयर से सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर अमल कर सकते हैं। और हमारे आपको बताएं वज़ाइफ कुरानी या दुआओं से होते हैं। इसके अलावा तो वज़ाइफ होते नहीं है कि जो आपको शेयर करने में परेशानी हो, तो इसको शेयर करने में तो कोई मसला नहीं है। अभी मैं अभी पूरा शेयर कर दूंगा, बेशक वीडियो मुकम्मल देखने के बाद शेयर कर दीजिए, कोई इसमें इशू नहीं है। तो ये 3 वज़ाइफ आपने दिन में, एक वजीफ़ा दिन में करना है, एक वजीफ़ा रात में करना है और एक वजीफ़ा ख़ास वक्त के अंदर आपने करना है। ये टाइम फ्रेम नहीं है, 3 दिन करें, 7 दिन करें, 11 दिन करें, 41 दिन करें, 100 दिन करें, 1000 दिन, जितनी आपकी मर्ज़ी है आप इस अमल को करें, लेकिन कम से कम 3 दिन लगातार इस अमल को ज़रूर कीजिए। और जिनको मैंने ये एक एक अलग-अलग वजीफ़ा भी बताया उसको कामयाबी मिली है। यानी मैंने एक दिन के टाइम बताया ये आपने पढ़ना है, अल्लाह ने उसमें कामयाबी दी। अब रात को ये पढ़ना आपने, अल्लाह ने उसमें कामयाबी दी। इस ख़ास वक्त में ये करना है, अल्लाह ने उसमें कामयाबी दी। तो इससे आपको कामयाबियाँ बहुत ज़्यादा मिल जाएंगी। तो आपने इस अमल पर अमल कैसे करना है ये मुकम्मल तफसील आपके सामने शेयर करूँगा। बस आपसे गुजारिश करता जाऊँगा कि वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बरोक़ मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा। और जैसे मैंने आपको बताया कि ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जो है वो आपने ज़रूर से कर देना है। अमल पे जाएंगे लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ भी करेंगे ताकि दुआ से हमारी जो वज़ाइफ बताने की चीज़ है उसमें मज़ीद ताकत आ जाए। तो आपने जस्ट दुआओं पे आमीन करना है और मेरी ज़ात के लिए मत कहिएगा, जिसके लिए दुआ की जाई है बेशक उसका नाम लिख दें कि उसके लिए आमीन है। कई लोग कहते हैं कि शायद मुफ्ती साहब सिर्फ अपने कमेंट के लिए आमीन कहते हैं, तो ये देखें जो भी मैं दुआएं करूँगा ये कहाँ से मैंने ली हैं। पिछले साल 2 साल हो गया डेली बेसिस पर हम दुआएं कर रहे हैं, तो वही कमेंट से ही उठा के दे रहे हैं। तो अगर हमें खाली कमेंट लेने होते तो हम क्यों बार बार इस चीज़ के ऊपर करते। तो इसलिए ये नहीं है कि सिर्फ मेरी ज़ात के लिए आप मत कीजिए, और अगर आप नहीं लिख सकते हैं तो कम से कम ज़ुबान से लिख कर दें। यानी आप ये समझते हैं कि सिर्फ अपनी वीडियोस को लिए कर रहे हैं तो आप ज़ुबान से आमीन कह दें, दिल से आमीन कह दें। इस दिल से आमीन से तो नीचे फिर कोई हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो आपने आमीन कहना है। तो चलेंगे अपनी दुआओं की तरफ। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहते हैं मुफ्ती साहब मेरी मामा की सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी के लिए बहुत दुआ कीजिएगा। अल्लाह पाक मुझ समेत हम सब की माँ को सेहत अता करे, आमीन। और सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। और सबसे बेहतरीन दुआएं हैं। और अपनी वालदा के लिए, आप वैसे भी वालदैन के लिए अल्लाह ताला ने ख़ुद एक दुआ सिखलाई है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, स्क्रीन के ऊपर आ रही है। ये हर एक शख्स को याद होनी चाहिए। रब मर्द है, औरत है, बच्चा है, बच्ची है, जो भी है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ये अल्लाह ताला ने ख़ुद से दुआ सिखलाई है। तो अपनी नमाज़ों में जब भी दुआ करें इस दुआ को लाजमी, चाहे जहाँ भी हैं, जिस जगह, जिस हालत में हैं, इस दुआ को कभी ज़िंदगी में मत छोड़िएगा। इस दुआ से आपकी भी अल्लाह ताला बुलंदियाँ अता फरमाएंगे।
تو آج کی جو دعا ہے ان کے لیے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی اور عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کا سایہ تا دیر ان پر قائم رکھے، اور جتنے یہاں پر اس وقت ہمارے ویورز ہیں، دیکھنے والے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، یا ویڈیو میں ابھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یا الہ العالمین جتنے کی مائیں بیمار ہیں سب کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ اور یا الہ العالمین جتنے لوگوں کے والدین ہیں، حیات ہیں، یا اللہ سب کی سایہ ان پر تا دیر قائم رکھ، اور جتنے کے والدین دنیا سے رخصت ہو گئے یا اللہ ان کی بخشی فرما اور ان کے درجات کو بلند فرما، اور یا الہ العالمین ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ السلام علیکم، وزن بڑھانے کا بھی بتا دیں۔ اب بہت سارے لوگ وزن گھٹانے کا کہتے ہیں اور بہت سارے لوگ وزن بڑھانے کا کہتے ہیں۔ وزن گھٹانے کا تو میں نے شیئر کیا ہوا، بٹ وزن بڑھانے کا نہیں کیا، اور آج آپ کو ایک عمل دے رہا ہوں، یہ آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے۔ ہر چیز کو بڑھانے کے لیے بس آپ نے نیت کرنی ہے اور یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں رزوزی کے اندر بھی دے چکا ہوں، بالوں کی لمبائی کے لیے بھی دے چکا ہوں، تو یہ بڑھانے کے لیے ہر چیز، جو چیز آپ چاہتے ہیں اس کی بڑھوتری ہو، تو یہ عمل اس میں کام آتا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے۔ یا کثیر الخیری و یا دائم المعروفی، صبح فجر کے بعد، مغرب کے بعد 79 مرتبہ پڑھ کے پانی پر دم کریں اور پی لیں، انشاءاللہ العزیز آپ کا وزن بڑھنا جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اور اتنا خاص عمل ہے، آپ عمل کرنے سے پہلے وزن کرائیں، عمل کے بعد وزن کرائیں، اور پھر اس کا رزلٹ آپ اس ویڈیو کے اندر ضرور دے دیجیے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں، کہتے ہیں کہ صحت رزق کے لیے بہت پریشان ہو گئی ہوں، پلیز دعا کر دیں، جزاک اللہ، آمین اللہ۔ تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں، روزی میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ بے حساب رزق، بے تحاشا دولت ان کو نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے بد نصیبی کے تالے کھول دے، اور اللہ تعالیٰ ان کی خزانہ غیب سے مدد فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ پہلا وظیفہ یہ، جب بھی وظیفہ کریں گے اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے۔ دن بھر اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے جو اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا بدیع، یا بدیع، یہ آپ نے دن بھر میں کم از کم 786 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ فجر سے مغرب کے ٹائم تک ہے، ٹھیک ہے، 786 مرتبہ۔ دوسرا اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا لطیف، رات سوتے وقت 11 تسمیہ پڑھ کے پھر سونا ہے، ٹھیک ہے۔ تیسرا آپ نے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح استغفار پڑھنی ہے، کوئی سا بھی پڑھ لیں، استغفر اللہ پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ پڑھ لیں۔ جب یا بدیع پڑھیں گے اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی، یا لطیف پڑھیں گے اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی، استغفار پڑھیں گے اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی۔ جو شخص ان 3 وظائف کو اپنی زندگی کا حصہ بناتا ہے، وہ شخص جلد سے جلد دنوں کے اندر مالدار، کروڑ پتی ضرور ہو جاتا ہے۔ اس کی میں ذاتی طور کے اوپر گارنٹی دوں گا، کیونکہ یہ چیزیں ایسی ہیں کہ زندگی میں معجزے۔ اب استغفار کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا سورۃ نوح کے اندر، استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اللہ سے استغفار کیا کرو، تمہارے پر موسلا دار بارشیں بھی نازل کرے گا، تمہیں مال بھی عطا کرے گا، بیٹے بھی عطا کرے گا، باغات بھی عطا کرے گا۔ یہ خود اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا ہوا ہے۔ تو اللہ تو ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ وعدے کے خلاف نہیں کرتا، آپ پڑھے نہ ہو ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نام یا بدیع، یہ معجزے پیدا کرتا ہے، یا لطیف، یہ انسان کے حالات کو بہتر کرتا ہے، حالات بھی بہتر ہو جائیں گے، رزق بھی مل جائے گا، معجزے بھی ہو جائیں گے، اور کیا چاہیے۔ تو آج سے ہی اس پر عمل کرنا شروع کر دیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔ ضرور عمل کیجئے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔